बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अच्छी खबर है जी, काज लिस्ट जारी होगी कम से कम फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के ज़रिए, स्पेशली फॉर्म 47 के ज़रिए जो अफराद को जताया गया उनकी 3 नशस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलने जा रही हैं। उसकी कभी इम्कान है कि कल ही मिल जाए, नहीं तो कम से कम स्टेज ज़रूर हो जाएगा। और क्योंकि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदों ने इधर अदालत के अंदर, ट्रिब्यूनल के अंदर जो रिकॉर्ड पेश किया है उसको वो डिनाएबल है ही नहीं। और जो जज हैं वो बड़े मज़ेदार है जी, वो बड़े ज़बरदस्त जज हैं। उन 6 जजेस में इनका नाम है जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में और सुप्रीम कोर्ट में वो ख़त लिखे कि जनाब हमारे ऊपर जो एग्जेक्टिव वो दबाव डालती है। ये उन 6 जजेस के अंदर शामिल हैं जिनकी फैमिलीज़ के हवाले से रिजर्वेशन की उनकी फैमिली को धमकाया गया, किसी के बहनोई को अगवा किया गया, घर में मास्टर बेडरूम में कैमरे लगाए गए। तो इसलिए वो काज़ जारी होगी, उसकी डिटेल्स मैंने आपके सामने रख ली है। इसके अलावा बिश्कीक का दौरा था जी, रात से ख़बरें बड़ी दी गई कि वज़ीर-ए-आज़म के हुक्म पर नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार साहब वो जा रहे हैं, अमीन मकाम साहब जा रहे हैं। पहले अमीन मकाम साहब का टाइम था, अनऑफिशियल तो पहले से अनाउंस नहीं जाना जी, वो नहीं जा रहे। प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बल्कि उसके अंदर बहुत से सवालात हैं और बताया कि हम क्यों नहीं जा रहे, अब प्रोग्राम क्यों कैंसिल किया। भाई ऐसा हो सकता है किसी मुल्क के लोग ही मना कर दें, किसी मुल्क का वज़ीर ख़ारजा ही मना कर दें कि आप हमारे पास ना आएँ प्लीज़। देख लें, हम हमारे वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर आज़म साहब को ये बात मना की गई। इस पर मैंने बात करनी ज़रा थोड़ी। और इसहाक़ डार साहब का बतौर डिप्टी वज़ीर आज़म मामला जो भी है ना, वो भी कटाई में ख़तरे में है, उनका ये डेसिग्नेशन। राना सनाउल्लाह साहब को भी फ़िक्स किया जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, उनकी अजीबोगरीब ऑफ़र्स के ऊपर, आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की ऑफ़र्स के ऊपर, उसकी डिटेल्स भी मैं आपके सामने रखता हूँ। तो अगर चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता है। तो सबसे पहले मैं उस अच्छी खबर से शुरू कर दूँ जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अच्छी खबर है, कल की काज लिस्ट जारी कर दी गई है। इस्लामाबाद के 3 जो हलके थे ना, जिसमें इलेक्शन धांधली के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे शुएब शाहीन साहब, उन्होंने दरख्वास्त दी थी, अली बुखारी साहब ने दरख्वास्त दी थी, आमिर मुग़ल साहब ने दरख्वास्त दी थी। उन तीनों पे अपीलों की समाअत का जो वक्त है ना, उसकी काज लिस्ट जारी होगी वो कल सोमवार के दिन, पीर के रोज़ जी हाँ उसकी होगी। और इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जो जज हैं वो कोई और नहीं, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब हैं। उन्हीं 6 जजेस में इनका नाम, जिन्होंने ख़त लिखा था। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों को पहले ही कहा गया कि आपने बरोज़ पीर एक कॉपी साथ लेके भी आनी और एक अदालत में जमा भी करानी है। तीनों हलकों के फॉर्म 46 के साथ फॉर्म 45 भी आपने जमा कराने हैं। ये मुस्लिम लीग नून के जो मुबैना तौर पर जो जीते हुए जो लोग हैं ना इन 3 सीटों पे, उन तीनों को बता दिया गया जी। और ये हमरा लेके आनी है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तीनों उम्मीदवार हैं, शुएब शाहीन, अली बुखारी और आमिर मुग़ल साहब, इनका कायम मानना है कि हम 80-80 हज़ार की लीड से जीते हुए। तो इन तीनों ने फॉर्म 45 पहले ही जमा करा दिए ओरिजिनल कापियों के साथ। उसके बाद इलेक्शन कमीशन के अंदर जो एडिट शुदा कापियाँ वो भी जमा कराई हैं। वो जो पेन से काट के 160 को 11,160 कर दिया गया, तो वो तमाम चीज़ें उन्होंने उसके साथ भेजी है ओरिजिनल कापियों के साथ, ठीक है। वो पहले ही जमा करा चुके हैं। और फॉर्म 47 भी जमा करा चुके हैं कि उसको किस तरीके से एडिट किया गया। तो अदालत कल फ़ैसला अव्वल तो सुना देगी, नहीं तो कम से कम नून लीग के उम्मीदवारों के को डी नोटिफाई ज़रूर किया जा सकता है या उनके नोटिफिकेशन को मुअत्तल ज़रूर किया जा सकता है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन को इन्फ्लुएंस किया जा सकता है, जो बहुत सी मिसालों के साथ सामने है भी। लेकिन ट्रिब्यूनल में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, इनको थोड़ा मुश्किल होगा। तो ये बड़ी कभी उम्मीद पैदा हुई है कि इस्लामाबाद से इसका आगाज़ होगा इन 3 हलकों में। खैर मुल्क के मुख्तलिफ़ जगहों पर जहाँ ट्रिब्यूनल से काम करें, गुजरावाला में भी हो गया, रहीम यार खान से भी फ़ैसले हो गए और बहुत जगहों से भी फ़ैसले बाकी हैं। तो यहाँ के 3 हलकों के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहायत पुरुमीद नज़र आ रही है कि उनके हक़ में इधर फ़ैसला हो जाएगा, ठीक है। उधर इसहाक़ डार साहब की जो तैनाती है बतौर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, वो चैलेंज कर दी गई है। शेर अफजल मरवत साहब ने तैनाती चैलेंज की है अपने वकील के ज़रिए। उन्होंने कहा बतौर वज़ीर ख़ारजा के तौर पर तो ये पहले ही काम कर रहे थे, तो डिप्टी वज़ीर आज़म के अहदे से आइन ही नावाकिफ़ है। और पाकिस्तान की आवाम का जो ख़र्चे पे एक शख्स को 2 अहदे कैसे दिया जा सकता है, ज़रा ये भी बता दें कितना ख़र्चा, कितनी तनख्वाह को उसकी मिल रही, कौन कौन सी मराहत उसके हवाले से मिल रही है, क्योंकि आइन इसमें बिल्कुल खामोश है। और इस बिना पर 28 अप्रैल को इनका जो इनका डिप्टी वज़ीर आज़म का नोटिफिकेशन है उसको मुअत्तल किया जाए। तो ज़ाहिर बात है ये एक सिंध हाई कोर्ट ने वलादा से इस दरख्वास्त पर समाअत की हुई है, दूसरी ये दरख्वास्त इधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी चली गई है। लेट्स सी, देखें इधर क्या होता है। आखिर में मैं इस दौरे के कैंसिल करने के हवाले से बताता हूँ, लेकिन पहले राना सनाउल्लाह साहब
جی ہاں، انہوں نے کل کہا تھا کہ 6 ججز کے جو خط والا معاملہ ہے نا، اس کو عدالت کے باہر سارٹ آؤٹ ہونا چاہیے، یعنی آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ہونی چاہیے. اور انہوں نے کہا حکومت اس پہ بڑا غور کر رہی ہے، اور انہیں اشارے دیے کہ پرائم منسٹر اور صدر مملکت جو ہے آصف علی زرداری، ان کی انٹری ہوگی، وہ اپنا کوئی کردار ادا کریں گے. یعنی اس طرح کا دیا کہ یہ والی چیز ذرا پاسبل ہے. اس پر پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان صاحب رؤوف حسن صاحب، انہوں نے اس پر رد عمل دیا. وہ کہتے ہیں رانا ثناء اللہ کا جو مشورہ ہے نا، وہ یہ بتاتا ہے کہ پاکستان میں کوئی قانون ہی نہیں ہے، نہ ہی کوئی قانون کا اصول ہے. ٹھیک ہے، وہ چاہتے ہیں کہ آئین اور عدالتی معاملہ حل ہو. پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے یہ معاملہ آئینی طور پر عدالت کے اندر حل ہو. جب ادھر گئی ہے، انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا کہ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ. 6 ججز کا خط ہے، اس کو انڈورس کیا سندھ ہائی کورٹ نے، اس کو انڈورس کیا ہے پشاور ہائی کورٹ نے، اس کو انڈورس کیا ہے لاہور ہائی کورٹ نے. انہوں نے کہا اس کے بعد آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کیا بات، چلو ٹھیک ہے، یعنی ججز کو بٹھا دیا جائے گا صدر آصف علی زرداری صاحب کی موجودگی میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ کے نمائندوں کے ساتھ. اس کا یہی مطلب ہے نا کہ چل مٹی پاؤ جی جرگا سسٹم. میں نے کہا یہ ہمیں منظور نہیں ہے، یہ کسی طور پر بھی نہیں ہوگا. دراصل وہ کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ ان کی جماعت ججز کو ڈیل کرنے کا مشورہ دے رہی ہے. میں نے کہا یہ نہیں ہونا، ہم اس کو کبھی بھی قبول نہیں کریں گے. یہ 6 ججز زرداری صاحب کی موجودگی میں اسٹیبلشمنٹ کے نمائندوں کے ساتھ بیٹھ کر کوئی ڈیل کر لے. انہوں نے کہا نہیں، اس کو عدالت کے اندر گیا ہوا، یہ عدالت نے سو موٹو لیا ہوا، یہ اسی حوالے سے ہی فیصلہ ہوگا. ٹھیک ہے، تو رانا ثناء اللہ صاحب یہ مشورے ذرا اپنے پاس ہی رکھیں. یہ چیز تھی. اب آؤں اس ٹاپک کی طرف. جی پہلے پروگرام تھا جی وزراء، جس میں ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب اور امیر مقام صاحب وہ کرگستان جائیں گے، اور وہاں طلباء کے حوالے سے، ان کی طلباء کو وہاں سے انخلاء کے حوالے سے، ان کی سیٹلمنٹ کے حوالے سے، ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے ذرا بات کریں گے. پہلے امیر مقام صاحب کا تھا، پھر کہا گیا کہ جی وزیر اعظم کی خاص ہدایت پر نائب وزیر اعظم کو حکم دیا گیا تو وہ رات کو چلے جائیں گے. تو بھائی وہ نہیں گئے، اور کیونکہ ویسے بھی تسلی ہونی تھی اس سے کہ چل بھائی بچوں کے پاس پاکستان کا ڈپٹی وزیر اعظم یا وزیر خارجہ پہنچ گیا. اور وہاں کام اس لیے نہیں ہو رہا تھا کہ جتنی مرضی جو مرضی باتیں کی جائے. ہماری بھی اسٹوڈنٹ سے بات ہوئی، ہمارے پروگرامس میں بات ہوئی، ہم سارا دن ٹی وی کو بھی مانیٹر کرتے ہیں، ہر چینل پہ ان کی بات ہو رہی تھی. تو ہمارے جو سفارت خانہ نا، اس میں سے ہیں 2 بندے، ان میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ یہ 1 لاکھ طلباء کو کھپا سکیں، ان سے متعلق انفارمیشن اکٹھی کر سکے، یا ان کی سیکورٹی کے بارے سے دیکھ سکے کہ یا کوئی وہ بالکل بھی ہیلپ آؤٹ نہیں کر رہے تھے. جو رپورٹ تھی نا، جس کی وجہ سے یہ کرنا پڑا تھا. جانا یہ پہلے بھی نہیں چاہ رہے تھے، میں آپ کو پہلے بھی بتا دیا تھا، مگر پریشر اتنا زیادہ تھا کہ ان کو اعلان کرنا پڑا. اب پھر پروگرام کینسل کر دیا گیا، اور کینسل کرنے پر باقاعدہ 2 گھنٹے پہلے بتا دیا گیا کہ اسحاق ڈار صاحب، عطا تارڑ صاحب اور امیر مقام صاحب ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں. اور اس پریس کانفرنس میں اسحاق ڈار صاحب نے بتا دیا، انہوں نے تاشکند اور قازقستان کے جو سفارتی عملہ اس کو بھی بھیج دیا گیا. جی قازقستان اور تاشکند کا، اور 3 خصوصی پرواز سے طلباء کو لایا جائے گا. اسحاق ڈار صاحب نے پریس کانفرنس میں وجوہات بیان کیے نہ جانے کے. وہ کہتے ہیں فی الحال دورہ ملتوی کیا کیونکہ کرگستان کے سفیر سے مسلسل رابطے میں، کرگستان کے وزیر خارجہ سے بالکل رابطے میں. وہ کہتے ہیں کل 16 اسٹوڈنٹ تھے جو زخمی تھے، یعنی کل 16 اسٹوڈنٹ تھے جو زخمی ہوئے تھے، جن میں سے صرف 6 پاکستانی تھے جن کو ڈسچارج کر دیا گیا. کوئی ایسی سیریس پوزیشن نہیں ہے. اور ان کے وزیر خارجہ نے یہ بتایا ہمیں، یہ جو ہمارے سامنے یہ چیزیں ساری شیئر کی گئی ہیں. انہوں نے کہا کل 130 تھے اور آج 540 طلباء واپس آئیں. جب حالات ہی سارے معمول ہوئے تو یہ طلباء کیوں واپس آ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا صرف پاکستانی نہیں، عرب، بھارتی، بنگلہ دیشی طالب علم بھی اس کے اندر موجود ہیں. اور کرگستان کے وزیر خارجہ نے ہمیں یقین دلایا ہے مکمل امن کے حوالے سے. انہوں نے کہا ہمارے پاس بھی ہے، یہ جو خبریں پھیلا رہی ہیں پیڈ ویلاگرز ہیں، پیڈ یوٹیوبرز ہیں جو یہ ساری افواہیں پھیلا رہے ہیں. ادروائز کرگستان کا ماحول بالکل صحیح ہے. پتہ نہیں پھر وہ بچے کیوں کہہ رہے ہیں، شاید جھوٹ بول رہے ہیں وزیر خارجہ صاحب، بلکہ نائب وزیر اعظم صاحب وہ. انہوں نے کہا ہمیں کرگستان کی حکومت نے منع کیا آپ نہ آئیں. سر یہ بڑی بات ہے. انہوں نے کہا جی ہماری بھی اپوزیشن ہے، پھر وہ ہمیں بات کرے گی، اس لیے پاکستان کے وزیر خارجہ کو کہا کہ آپ نہیں آئیں. اچھا بڑی بات ہے. اچھا، اور انہوں نے کہا آپ ہمارے حالات سے واقف نہیں ہیں، اس لیے آپ پلیز سینئر لوگ ہیں، آپ آ کے، آپ کی وجہ سے ہمیں بڑا پریشر ہو جائے گا، ہم نے اپوزیشن کو بولنے کا موقع نہیں دینا. سر یہ جواز بنایا ہے، اور صرف چلے ہی جاتے تو عزت ہو جاتی بچوں کو، حوصلہ ہی ہو جاتا بچوں کا تھوڑا. کیا تھا یار، چلے پکنک ہی کر لیتے، پانی مقام ہی دیکھ لیتے. کہا تو یہ جاتا، اور کیا.
ہاں ان بچوں نے وہاں ریسیپشن کیسے دینی تھی یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ اب ان سے خطاب کرتے تو وہ کیسے سوال کرتے، جب ان کے بیچ میں موجود ہوتے تو کیا کرتے، یہ ایک سوال الگ سے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔